ये इनके एक लोकल शॉप है, जस्ट आई फाइंड इट, तो मैंने कहा ये भी आपके साथ शेयर कर दूं। तो ये इनके लोकल शॉप्स हैं। लोकल शॉप्स के अलावा यहाँ पर एक फेमस, वर्ल्ड की फेमस स्टारबक्स, ठीक है। उसके बाद इनका एयरपोर्ट आ गया, और राइट नाउ वी गोना गो टू इंटरनेशनली। सो अभी हम यहाँ से निकलेंगे, डायरेक्ट फ्लाई करेंगे, फ्लाई टू अनदर कंट्री। सो स्टे ट्यून्ड, कीप इन टच। So I'm leaving right now from Indonesia. See you then, yeah. Take care. Keep in touch. Thank you. तो fans, अभी immigration हो गई, सारा कुछ हो गया. I'm going to my gate, और गेट का उन्होंने नंबर मुझे दे दिया, मैं उधर जाऊंगा। तो मेरी एक और हॉबी भी है, तो let me share with you, विंडो शॉपिंग। I hope मेरी तरह काफ़ी लोग होंगे जो विंडो शॉपिंग करते होंगे, तो उनके लिए भी ये चैनल, मेरी बातें अच्छी लग रही होंगी। So let's see, let's do some window shopping as well with you. ये यहाँ का एक ब्रांड है, डिटॉक, अमेजिंग ब्रांड है। एक दूसरा ब्रांड है अलीगेरा, कुछ अतर टाइप सा है, मगर रियली अमेजिंग। ये दुनिया का एक फेमस ब्रांड, हेलो हाउ, ये दुनिया का बड़ा फेमस ब्रांड है। सो फ्रेंड्स, राइट नाउ एज मैंने आपको बोला, मैं अभी जकार्ता के एयरपोर्ट पे हूँ, और जकार्ता के एयरपोर्ट में थोड़ा बहुत आपको दिखा भी रहा हूँ। तो लेट्स सी, ये इनके रेस्टोरेंट्स, एक से ज़बरदस्त दूसरा रेस्टोरेंट, हर एक रेस्टोरेंट के अपने कॉन्सेप्ट्स हैं, अपना एक फूड क्वालिटी है, रियली अमेजिंग। ये इनका एयरपोर्ट है, एयरपोर्ट में फिर आगे लेट मी शो यू, इनके ड्रेसअप्स भी लगे हुए हैं, और इनके ड्रेसअप्स इज़ रियली अमेजिंग। लेडीज़ का ड्रेसअप माशाल्लाह अमेजिंग। ये इनके जेंट्स का जो कल्चर है इनका, वो इनके ड्रेसअप ये है, और इनकी लेडीज़ का ये है। ये इनका ब्रांड है, अमेजिंग, आई लव इट ऑनेस्टली। ये यहाँ का ड्यूटी फ्री शॉप है, और ड्यूटी फ्री शॉप यहाँ का बड़ा खूबसूरत है। लेट्स गो इनसाइड। यहाँ के काफ़ी ब्रांड्स इसमें हैं, कुछ सेल लगी हुई है, कुछ होगो बॉस पे सेल लगी हुई है, और मेकअप की चीज़ें हैं, लेडीज़ की चीज़ें हैं। आई एम सॉरी, मैं इतना फेमिलियर लेडीज़ की चीज़ों के साथ नहीं हूँ, मेकअप्स वगैरह, फिर भी आई एम वर्किंग ऑन इट। अच्छा, यहाँ पर काफ़ी डिस्काउंट्स लगते हैं एयरपोर्ट पे और मुख्तलिफ जगहों पे, तो काफ़ी डिफरेंट ब्रांड्स हैं, मुझे इन ब्रांड्स का इतना नहीं पता, और आई एम नॉट फेमिलियर विद द ब्रांड। और इट्स गुड। कुछ मेकअप किट्स आ गई हैं, मुझे इनका इतना नहीं पता, इतना नॉलेज नहीं है, मगर फिर भी नेक्स्ट टाइम। यहाँ का ड्यूटी फ्री शॉप्स हैं, यहाँ पे मेकअप किट्स हैं, कुछ मस्कारे वगैरह कुछ नज़र आ रहे, थोड़ा बहुत इतना अंदाज़ा है। हाँ, परफ्यूम आई नो इट, परफ्यूम यहाँ का बड़ा ज़बरदस्त है। इंडोनेशिया का एयरपोर्ट जो है, वेटिंग एरिया इज़ अमेजिंग। हाँ, चॉकलेट्स, आई लव चॉकलेट्स। आई होप यहाँ बेल्जियम के चॉकलेट्स हों, तो लेट्स सी द बेल्जियम चॉकलेट्स, इट्स रियली अमेजिंग। कोको पाउडर, यहाँ की कॉफ़ी मैंने सुना है बहुत फेमस है। Oh, let me buy some coffees. ये यहाँ का मेरे ख्याल में लोकल फूड्स हैं, रियली अमेजिंग। कुछ डिस्काउंट्स पे भी लगे हुए हैं। एक कॉफ़ी मैंने देखी है यहाँ पे, जो दुनिया की बड़ी मशहूर कॉफ़ीज़ में एक कॉफ़ी है, दिस वन। दिस कॉफ़ी इज़ द वर्ल्ड बेस्ट कॉफ़ी एंड रियली अमेजिंग। ये कॉफ़ी आप यूट्यूब में भी देखें, इस एनिमल की कॉफ़ी बेस्ट है दुनिया में, और आई लव दिस कॉफ़ी अ लॉट। अच्छा, ओके फ्रेंड्स, एक और मैं आपको नॉलेज देता हूँ, एंड आई डिस्कवर दिस नॉलेज। मैंने यूट्यूब फेसबुक पे देखा भी हुआ था। ये जो एनिमल है, ये जब अपना पू करती है या गंद करती है, तो उसके जो फ्रूट्स एक आती है कॉफ़ी, ठीक है, और उस फ्रूट से फिर जो दुनिया का बेस्ट कॉफ़ी है ना, वो बनती है। आप यूट्यूब में रिसर्च भी कर लें, आपको और नॉलेज भी मिल जाएगा। और इस तरह ये जो एनिमल है, इसकी ये कॉफ़ीज़ दुनिया के सबसे महंगे कॉफ़ीज़ में आती हैं। इंडोनेशिया अपने कॉफ़ी में बहुत ज़्यादा फेमस है, और बहुत इनकी दुनिया में टॉप क्लास की कॉफ़ी जो होती है ना, वो इंडोनेशियन कॉफ़ी शुमार की जाती है, क्योंकि इनके जंगलों में ये नेवला टाइप सा एनिमल है,
یہ رہتا ہے ان کے جنگلوں میں. اور یہ لائک کافی میں جو ٹاپ کے ان کا وہ ہوتا ہے پل, یہ وہ کھاتے ہیں. فار ایگزامپل 100 پل ہوں گے تو اس میں سے 20 کھائیں گے, اور اس کی جو ان کو پہچان ہے یار ان کی اسمیل بڑی تیز ہے. تو ان سے جو سیڈز ہوتے ہیں وہ پھر کافی بینز میں آتے ہیں. یہ ایک نئی چیز میں نے ڈسکور کی ہے. ریئلی آئی ہوپ آپ کافی لورس کو بھی اچھا لگا ہوگا. مجھے تو بہت زبردست, اور میں نے ان سے کچھ بائنگ بھی کی ہے. لیٹس سی, لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. یہ اینیملز آپ ایک دفعہ پھر دیکھ لیں. دس از دا اینیمل. آئی ہوپ یو لائک دس نالج. اس کے مختلف برانڈز, مختلف کافی, یہ جتنے ہیں سارے کافیز ہیں, اور ان کے کافی بہت زیادہ, کافی اور چاکلیٹ میں یہ انڈونیشیا بہت ٹاپ کا ہے. For coffee lovers, so today I'm going to discover some more thing to you, and really in Indonesia I find something special here. مجھے یہ نالج نہیں تھا, مگر ہاں یوٹیوب فیس بک کے اکثر میں ریلز دیکھتا ہوں تو اس میں مجھ سے نالج مل گیا تھا. This coffee is amazing. ان کی جو کافی انڈونیشیا کی وہ دنیا کی ٹاپ نمبر پہ ہے. بیسکلی ایک نیولا نیما جانور ہوتا ہے, جب وہ اپنا پو کرتا ہے اس کی جو پو سے جو کافی کھاتے ہیں اس کافی سے پھر کافی بنتی ہے, کیونکہ وہ سلیکشن کی کافی اٹھاتے ہیں. اور جو دنیا کا مشہور کافی اس اینیمل کی جو پو ہے وہ دنیا کا مہنگا ترین اور فیمس اور امیزنگ کافی بنتی ہے ان کی. انڈونیشیا کی کافی دنیا کے ٹاپ نمبر پہ آتی ہے. آئی ڈونٹ نو ہاؤ کین آئی ایکسپلین. ان سے میں نے کچھ کافی لی بھی ہے. معذرت کے ساتھ آپ سب دوستوں کو اپنے گھر پہ یہی کافی, ان کے پو کی کافی میں پلاؤں گا, اور آئی ہوپ یو گائز انجوائے دس. تو ان کی ٹی اور ان کی کافی دنیا کے مشہور اور فیمس ٹیسٹی میں ان کا نام آتا ہے. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ سننے کا. ایسا ویری گڈ نالج, نیو نالج. آپ اس کو یوٹیوب میں بھی ریسرچ کریں, اور ڈیٹیل آپ کو یوٹیوب اور فیس بک سے بھی مل جائے گی. اچھا, ایک اور چیز میں نے یہاں پہ ڈسکور کی ہے. اوکے مائی فرینڈز, یہ ان کا یہاں کا کلچر, ہینڈ میڈ ٹیشو باکسز آ گئے ہیں, اور ووڈ کے ان کے بہت زیادہ کام ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ فیس اسٹرکچر انہوں نے کوئی سامنے والا بنایا ہوتا ہے, اور لٹرلی ڈیکوریشن پیسز کے لیے بیسٹ ہے. کچھ لیزرڈز ان کی ڈیکوریشن میں آتے ہیں, کچھ کیٹس ہو گئے, ریئلی امیزنگ. اور اس کے بعد ان کی سائیکلنگ مشہور ہے. ویسے نارملی سب سائیکلنگ کرتے ہیں, کچھ سائیکلنگ آر گڈ. اس کے بعد ان کے ہینڈ میڈ کچھ اور چیزیں ہیں. ووڈ کے ٹریز آ گئی. ریئلی امیزنگ. چاپ سٹکس بھی یہ لوگ چاپ سٹکس سے کھاتے بھی ہیں. کچھ ڈولکیاں آ گئی ہیں. تو ریئلی امیزنگ. ان کے کپڑے بڑے زبردست ہیں. کپڑوں کے علاوہ ان کی ووڈ کی چیزیں بہت اسٹریز, امیزنگ اسٹریز ہیں. کافی چیزیں میں نے ان کی دیکھی ہیں جو ان کے کلچر سے ریلیٹڈ ہے. یہ کچھ ڈریگنز ہیں, ریئلی امیزنگ. فش ان کا بہت بڑا کلچر ہے, فش سے بہت پیار کرتے ہیں یہ لوگ, ہر گھر میں فش ہیں. اور کچھ ڈریگن فیسز اور ایلیفینٹ فیسز, یہاں ایلیفینٹس بھی ہوتے ہیں. بدھ ایک بدھ مذہب, یہاں مذہب بہت تقریباً 20% سے 10% ہے, تو بدھ مذہب بھی ہے. دیز آر لٹرلی ویری گڈ, امیزنگ. ان کے کافی بار ہے. ان کی کافی بار میں آ گیا ہوں. میں نے کہا چلو ان کی کافیز دیکھ لیں. ریئلی امیزنگ. آئی ڈونٹ نو دیٹ بیفور کہ انڈونیشیا کی کافی بہت مشہور ہے. مجھے میرے دوست سے پوچھا کہ ادھر یہ کافی ہے, کہتے ہیں ہاں یہ جو اینیمل ہے نیولے ٹائپ کی, اس کی کافی پوری یورپ, کینیڈا, آسٹریلیا, پوری دنیا جاتی ہے, اور ان کی کافی بہت مشہور ہے. اینڈ لٹرلی آئی لو دیئر کافی. ان کی کافی بارز ہیں, اور ابھی میں نے ڈسکور کیا کہ ان میں کافی بارز کے ساتھ ساتھ یہ لوگ کافی کے بہت زیادہ شوق رکھتے ہیں بائی اٹ سیلف خود بھی, اور دنیا میں اس کی کافی مشہور ہے. خیر, یہ تو کیفے. ہیلو, ہاؤ آر یو؟ گڈ, آئی ایم پرفیکٹلی گڈ. تو یہ ان کی وہ دیکھ لیں, کافی کا مگ کہہ لو, گلاس کہہ لو. لٹرلی امیزنگ. آئی لو اٹ ہانیسٹلی. اس کو تھوڑا میں اٹھا لوں. اٹس ریئلی گڈ. کہ ہر لیڈیز ورکنگ ہارڈ کرتی ہیں, اور مسلم لیڈیز ہیں. Let me show you this. Amazing. کافی یہاں کا بیسٹ ہے فار کافی لورز.
इंडोनेशिया इज़ अ वेरी गुड. अगर आपका इंडोनेशिया में कोई भी हो तो आप वहाँ से कॉफ़ी मंगवा सकती हैं. I wish I'm going to take for you people, but unluckily अभी कोई ऐसा पैचअप नहीं है. Thank you.